अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, उम्मीद है कि आप दोस्त अहबाब खैर व आफियत से होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको खैर व आफियत से रखे, आमीन या रब्बुल आलमीन। प्यारे दोस्तों, आज से 1400 साल पहले नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत की निशानियां बताई। उन निशानियों में एक निशानी एक ऐसी बीमारी के हवाले से है जिसके बारे में उलमा का कहना है कि ये बीमारी कोरोना ही है। आज की वीडियो में वह हदीस मुबारका और कलोंजी के हवाले से हम आपको बताएंगे। वीडियो शुरू करने से कबल हमारी आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने हमारे चैनल इस्लामिक टीचर को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले आप हमारे चैनल इस्लामिक टीचर को सब्सक्राइब करें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें। इससे ये होगा कि आपको हमारी हर नई आने वाली वीडियो मिलती रहेगी। और जो लोग हमारे चैनल पर मुस्तकिल आते हैं उनसे गुजारिश है कि वो पसंद आने वाली वीडियोस को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, घर वालों को भेजें और जो दीनी ग्रुप हैं उनमें भी शेयर करें। किसी को अच्छी बात बताना भी सवाब है। प्यारे दोस्तों, क़यामत मुसलमानों के बुनियादी अकायद में से एक इंतहाई अहम अकीदा है और इस पर ईमान लाए बगैर कोई भी शख्स मुसलमान नहीं हो सकता। क़यामत का वक्त अल्लाह ताला ने तमाम इंसानों से मख्फी रखा है और कोई भी ये दावा नहीं कर सकता कि क़यामत कब आएगी। ताहम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों को बख्शिश का मौका देते हुए कुछ निशानियां बताई हैं। उनके बारे में हदीस शरीफ में इरशाद किया है कि जब ये वाक़यात रूनुमा हो जाएं तो समझ लेना कि क़यामत बहुत नज़दीक आ चुकी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत की सबसे पहली निशानी मेरा इंतकाल है। क़यामत की दूसरी निशानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़लस्तीन मौजूदा इसराइल के कब्जे में वाक़े बैतुल मक़दस की फतह है। तीसरी निशानी यह है कि इंसान जानवरों जैसी मौत मरने लगेंगे और गर्दन तोड़ बुखार जैसी बीमारियां आम हो जाएंगी। आसार क़यामत में से चौथा यह है कि माल का फैलाव बेपनाह बढ़ जाएगा, यहां तक कि किसी शख्स को 100 दीनार भी दे दिए जाएंगे तब भी वो नाराज ही रहेगा। पांचवी निशानी यह है कि क़यामत से पहले एक फितना खड़ा होगा जो अरबों घर घर में दाखिल हो जाएगा और कोई भी घर उससे महफूज नहीं रहेगा। छठी और आखिरी निशानी यह है कि तुम्हारे मुसलमानों और बनु असफर अहले रूम के दरमियान सुलह होगी, फिर वो बेवफाई करेंगे और 80 झंडे लेकर मुसलमानों पर चढ़ दौड़ेंगे। क़यामत की निशानियों को जहन में रखिए और ये भी याद रखिए कि आसार क़यामत में से एक सूरज का मगरिब से तुलू होना भी साबित है और जिस दिन ये निशानी पूरी होगी उस दिन अल्लाह ताला तौबा का दरवाजा बंद कर देगा, फिर किसी की तौबा कबूल नहीं होगी। इसलिए हर वक्त अल्लाह से इस्तिग़फ़ार तलब करते रहिए। प्यारे दोस्तों, तीसरी निशानी के बारे में उलमा ने कहा है कि ये वबा कोरोना है जो आजकल इंसानों को निगल रही है। ये वबा क़यामत की निशानियों में से है। इसके अलावा भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ निशानियां बयान फरमाई हैं। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यह फरमाते हुए सुना कि अलामत क़यामत में से यह है कि इल्म दीन कम हो जाएगा, जहल जाहिर हो जाएगा, जिना बकसरत होगा, औरतें बढ़ जाएंगी और मर्द कम हो जाएंगे, हत्ता के 50 औरतों का निगरां सिर्फ एक मर्द रह जाएगा। हमसे अब्दुल अजीज बिन अब्दुल्लाह ने बयान किया, कहा हमसे सुलेमान ने बयान किया, उनसे अबुल गैस ने और उनसे अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया क़यामत उस वक्त तक कायम न होगी यहां तक कि कहतान का एक शख्स बादशाह बनकर निकलेगा और लोगों को अपने डंडे से हाँकेगा। हमसे अबुल यमान ने बयान किया, कहा हमको शुएब ने खबर दी, कहा हमसे अबू जनात ने बयान किया, उनसे अब्दुल रहमान ने और उनसे अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु ने कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया क़यामत उस वक्त तक कायम न होगी जब तक दो अजीम जमातें जंग ना करेंगी। उन दोनों जमातों के दरमियान बड़ी खून रेजी होगी, हालांकि दोनों का दावा एक ही होगा और यहां तक कि बहुत से झूठे दज्जाल भेजे जाएंगे, तकरीबन 30 दज्जाल। उनमें से हर एक दावा करेगा कि वो अल्लाह का रसूल है और यहां तक कि इल्म उठा लिया जाएगा और जलजलों की कसरत होगी।
اور زمانہ قریب ہو جائے گا اور فتنے ظاہر ہو جائیں گے اور حرج بڑھ جائے گا، اور حرج سے مراد قتل ہے، اور یہاں تک کہ تمہارے پاس مال کی کثرت ہو جائے گی بلکہ بہہ پڑے گا، یہاں تک کہ صاحب مال کو اس کا فکر دامن گیر ہوگا کہ اس کا صدقہ قبول کون کرے گا، اور یہاں تک کہ وہ پیش کرے گا لیکن جس کے سامنے پیش کرے گا وہ کہے گا کہ مجھے اس کی ضرورت نہیں ہے، اور یہاں تک کہ لوگ بڑی بڑی عمارتوں میں آپس میں فخر کریں گے، ایک سے بڑھ چڑھ کر عمارتیں بنائیں گے، اور یہاں تک کہ ایک شخص دوسرے کی قبر سے گزرے گا اور کہے گا کہ کاش میں بھی اسی جگہ ہوتا، اور یہاں تک کہ سورج مغرب سے نکلے گا۔ بس جب وہ اس طرح طلوع ہوگا اور لوگ دیکھیں گے تو سب ایمان لے آئیں گے، لیکن یہ وہ وقت ہوگا جب کسی ایسے شخص کو اس کا ایمان لانا فائدہ نہ پہنچائے گا جو پہلے سے ایمان نہ لایا ہو یا اس نے اپنے ایمان کے ساتھ اچھے کام نہ کیے ہوں، اور قیامت اچانک اس طرح قائم ہو جائے گی کہ دو آدمیوں نے اپنے درمیان کپڑا پھیلا رکھا ہوگا اور اسے ابھی بیچ نہ پائے ہوں گے نہ لپیٹ پائے ہوں گے، اور قیامت اس طرح برپا ہو جائے گی کہ ایک شخص اپنی اونٹنی کا دودھ نکال کر واپس ہوا ہوگا کہ اسے پی بھی نہ پایا ہوگا، اور قیامت اس طرح قائم ہو جائے گی کہ وہ اپنے حوض کو درست کر رہا ہوگا اور اس میں سے پانی بھی نہ پیا ہوگا، اور قیامت اس طرح قائم ہو جائے گی کہ اس نے اپنا لقمہ منہ کی طرف اٹھایا ہوگا اور ابھی اسے کھایا بھی نہ ہوگا کہ قیامت آ جائے گی۔ پیارے دوستو، جہاں اس طرح کے وبائی امراض ہوں وہاں حد درجے احتیاط کرنی چاہیے۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم کسی علاقے میں طاعون کے بارے میں سنو تو اس میں نہ جاؤ، اور اگر کسی علاقے میں طاعون پھیل جائے اور تم اس میں ہو تو اس سے نہ نکلو۔ پیارے دوستو، اول تو اللہ تعالیٰ سے توبہ استغفار کی جائے، دوم کلونجی کا استعمال کیا جائے۔ کلونجی میں موت کے علاوہ ہر بیماری کی شفا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، کالا دانہ کلونجی میں موت کے سوا ہر بیماری کی شفا ہے۔ حکماء نے لکھا ہے کہ ہر مرض سے مراد ہر بلغمی اور رطوبت کے امراض ہیں، کیونکہ کلونجی گرم اور خشک ہوتی ہے، لہذا مرطوب اور سردی کی بیماریوں میں مفید ہوگی۔ اس کا طریقہ استعمال یہ ہے کہ روزانہ نہار منہ چٹکی بھر کلونجی تقریباً 12 قطرے اصلی شہد میں ملا کر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر شہادت کی انگلی سے چاٹیے، انشاءاللہ عز و جل بہت سی بیماریاں ختم ہو جائیں گی۔ کلونجی کھانے کے چند فوائد بھی سن لیجئے۔ کلونجی کو جلا کر کھانا بواسیر کو دور کرتا ہے۔ کلونجی کھانے سے پیٹ کے کیڑے مر جاتے ہیں۔ کلونجی کو تیل میں جوش دے کر سر میں وہ تیل لگانے سے درد سر، نزلہ اور زکام میں فائدہ ہوتا ہے۔ اگر خشکی کی وجہ سے سر پر پپڑیاں سی بن گئی ہوں تو کلونجی کھانے سے ختم ہو جاتی ہیں۔ کلونجی کو پانی میں جوش دے کر غرارے کرنے سے دانتوں کا درد دور ہوتا ہے۔ پیشاب نہ آنے کی صورت میں کلونجی کھانے سے پیشاب کھل کر آ جاتا ہے۔ کلونجی میں سرکہ ملا کر کھانے سے بلغمی ورم دور ہوتا ہے۔ زیتون کے تیل میں کلونجی ڈال کر سونگھنے سے آنکھوں کا درد جاتا رہتا ہے، اور کلونجی بلغمی بخار کے لیے بھی مفید ہے۔ دماغ کی بیماری ہو تو کلونجی کے 21 دانے کپڑے کی پوٹلی میں باندھ کر پانی میں ابالیے، پھر پہلے دن سیدھے نتھنے میں 2 قطرے اور الٹے نتھنے میں 1 قطرہ، دوسرے دن الٹے نتھنے میں 2 قطرے اور سیدھے نتھنے میں 1 قطرہ ڈالیے۔ انشاءاللہ عز و جل 3 دن میں شفا حاصل ہو جائے گی۔ کلونجی شہد کے ساتھ کھانے سے گردے اور مثانے کی پتھری نکل جاتی ہے۔ پیارے دوستو، یہ سب اس کے فوائد ہیں اور اس کا طریقہ استعمال بھی۔ اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو وبا سے بچائے، آمین یا رب العالمین۔ پیارے دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل کے بٹن کو بھی پریس کریں۔ انشاءاللہ ہم ایک نئی ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔